अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरना कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.129 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 129 और थीम है सूरे आले इमरान आयात 196, 197 एंड 198। टॉपिक्स को वर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फिल बिलाद। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। ला रूट वर्ड है लाम अलिफ से, माने ना, लेट नॉट। यगुर्रन्नका गैन रा से है, माने धोखा दे आपको, डिसीव यू। तक़ल्लुबु काफ लाम बा से है, माने चलना फिरना, द मूवमेंट्स। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम जालिया से है, माने जिन लोगों ने। दोज हु कफरू काफ फा से है, माने कुफ्र किया, डिसबिलीव्ड। फी फाया से है, माने में। इन अल बिलाद बा लाम दा से, माने शहर। बलद का प्लूरल बिलाद है, यानी जमा है, द लैंड और सिटीज। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। ला यगुर्रन्नका आपको धोखा ना दे, तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू काफिरों का चलना फिरना, फिल बिलाद शहरों में। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। आपको धोखा ना दे काफिरों का चलना फिरना शहरों में। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। ला यगुर्रन्नका लेट नॉट डिसीव यू, तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू द मूवमेंट्स ऑफ दोज हु डिसबिलीव, फिल बिलाद इन द सिटीज। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। Let not deceive you the movements of those who disbelieve in the cities। सूरह आल इमरान की आयत 197 देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मताउन क़लीलुन सुम्मा मअवाहुम जहन्नम व बि'सल मिहाद। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। मताउन मीम ताइन से है, माने फायदा, एन एंजॉयमेंट। क़लीलुन क़ाफ लाम लाम से है, माने थोड़ा, लिटिल। सुम्मा सा मीम मीम से है, माने फिर। देन मअवाहुम अलिफ वाव या से है, माने उनका ठिकाना, देर एबोड। जहन्नम जीम हा नून मीम से है, माने जहन्नम या दोज़ख, हेल। व बिइसा बा अलिफ सीन से है, माने और कितना बुरा है। एंड अरेस्ट अल मिहाद मीम हा दाल से है, माने आरामगाह, रेस्टिंग प्लेस। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। मताउन क़लीलुन ये थोड़ा सा फायदा है। सुम्मा मअवाहुम जहन्नम फिर उनका ठिकाना दोज़ख है। व बि'सल मिहाद और वो कितनी बुरी आरामगाह है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ये थोड़ा सा फायदा है, फिर उनका ठिकाना दोज़ख है और वो कितनी बुरी आरामगाह है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। मताउन क़लीलुन अ लिटिल एंजॉयमेंट, सुम्मा मअवाहुम जहन्नम देन देयर अबोड इज हेल, व बि'सल मिहाद एंड रेस्ट इज द रेस्टिंग प्लेस। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। A little enjoyment, then their abode is hell, and rest is the resting place। सूरह आल इमरान की आयत 198 देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाकिनिल लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीना फ़ीहा नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह वमा इंदल्लाहि खैरुल लिल अबरार। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। लाकिन लाम काफ नून से है, माने लेकिन, बट। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम जालिया से है, माने जो लोग। दोज हु इत्तक़ौ वाव काफिया से है, माने डरते हैं, फियर। रब्बहुम वा बा बा से है, माने अपने रब से, देयर लॉर्ड। लहुम लाम से है, माने उनके लिए, फॉर देम। जन्नातुन जीम नून नून से है, माने बागात, गार्डन्स। तजरी जीम रॉया से है, माने बहती हैं, फ्लोज। मिन मीम नून से है, माने से। फ्रम तहतिहा ता हा ता से है, माने उनके नीचे, अंडरनीथ देम। अल अनहारू नून हा वा से है, माने नहरें, द रिवर्स। खालिदीना खा लाम दाल से है, माने हमेशा रहेंगे, विल अबाइड फॉर एवर। फीहा फाया से है, माने उसमें, इन इट। नुजुलन नून जा लाम से है, माने मेहमान नवाजी या मेहमानी, हॉस्पिटैलिटी। मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम इंदी आइन नून दाल से है, माने पास,
near. Allah, अलीफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह, वमा मीम अलीफ से माने और जो, and what, इंदा आइन नून दाल से माने पास, नियर और कभी विद के मानों में आता है। अल्लाही अलीफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह। खैरुन खा या रा से है माने बेहतर, द बेस्ट। लिल अबरार बा रा से है माने नेक लोगों के लिए, फॉर द राइटियस। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। लाकिन लजीना लेकिन जो लोग इत्तक़ौ रब्बहुम डरते हैं अपने रब से, लहुम जन्नातुन उनके लिए बागात हैं, तजरी मिन तहतिल अनहारू जिनके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीना फीहा वो उसमें हमेशा रहेंगे, नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह मेहमानी है अल्लाह के पास से, वमा इंदल्लाही और जो अल्लाह के पास है, खैरुल लिल अबरार नेक लोगों के लिए बेहतर है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। लेकिन जो लोग डरते हैं अपने रब से उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे, मेहमानी है अल्लाह के पास से और जो अल्लाह के पास है नेक लोगों के लिए बेहतर है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। लाकिन लजीना बट दोज हु इत्तक़ौ रब्बहुम फियर देयर लॉर्ड, लहुम जन्नातुन फॉर देम आर गार्डन्स, तजरी मिन तहतिल अनहारू अंडरनीथ विच रिवर्स फ्लो, खालिदीना फीहा दे विल अबाइड देयर इन फॉरएवर, नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह अ हॉस्पिटैलिटी फ्रॉम अल्लाह, वमा इंदल्लाही एंड व्हाट इज विद अल्लाह, खैरुल लिल अबरार इज द बेस्ट फॉर द राइटियस। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। बट दोज हु फियर देयर लॉर्ड फॉर देम आर गार्डन्स अंडरनीथ विच रिवर्स फ्लो, दे विल अबाइड देयर इन फॉरएवर, a hospitality from Allah and what is with Allah is the best for the righteous। इन तीनों आयतों को हम एक बार रिवाइज करते हैं ताकि इनकी कंटिन्यूटी समझ में आए। आपको धोखा ना दे काफिरों का चलना फिरना शहर में, ये थोड़ा सा फायदा है, फिर उनका ठिकाना दोज़ख है और वो कितनी बुरी आरामगाह है। लेकिन जो लोग डरते हैं अपने रब से उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे, मेहमानी है अल्लाह के पास से और जो अल्लाह के पास है नेक लोगों के लिए बेहतर है। तफसीर आयात देखें। इन आयात में खिताब अगरचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, लेकिन तमाम मुसलमान मकसूद कलाम हैं। यानी जाहिर में ऐसे लग रहा है जैसे अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हैं, लेकिन दरअसल टारगेट यानी मकसद तमाम मुसलमान हैं, जिन्हें ये बावर कराना है कि कुफ्फार की जाहिरी आन बान रख रखाव उनका जमीन पर अकड़ कर फखर के साथ चलना फिरना मुस्तकिल नहीं है। ये मताए कलील है जो उनको बरतने के लिए वक्ती तौर पर दी गई है। एक लम्हे में मौत आएगी और उनका काम तमाम कर जाएगी। यानी मुसलमानों से मुखातिब होकर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुफ्फार का जमीन पर अकड़ कर फख्र के साथ चलना फिरना उन्हें धोखे में ना डाल दे। वो ये ना समझें कि जिसने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह के रसूलों का किताबों का इनकार किया, वो ऐश में जिंदगी गुजार रहे हैं और फिर उनका ठिकाना भी बेहतर होगा या जन्नत होगी। ये सिर्फ और सिर्फ खाम ख्याली है, गलत फहमी है। इंसान अगर दुनिया व आखिरत की मजमूई जिंदगी को सामने रखे तो ये चंद रोज़ा जिंदगी उसे हकीर नजर आएगी। यानी कोई भी इंसान अगर समझ बूझ से काम ले, दुनियावी जिंदगी का मुकाबला उखरवी जिंदगी के साथ करे, तो ये उसको बात समझ में आ जाएगी कि उखरवी जिंदगी के मुकाबले ये दुनिया की जिंदगी बहुत मुख्तसर है, चंद रोज़ा है। कुफ्फार की जाहिरी आन बान देख कर बाज कमजोर दिलों में ख्याल पैदा होता है कि अगर ये लोग अल्लाह ताला के नाफरमान होते और अगर अल्लाह उनसे नाराज होता तो क्या यूं शान और शौकत से जिंदगी बसर करते। यानी जो बंदे कमजोर ईमान रखते हैं, जिनका अमल सिफर के बराबर है, उनके जहन में यह ख्याल आता है कि अल्लाह से कुफ्र करके भी लोग ऐश कर रहे हैं, सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं। ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह उनसे नाराज हो? अगर नाराज होता तो ये कैसे होता कि वो शान और शौकत में जिंदगी बसर करते। लेकिन उन्हें यह समझना है कि कुफ्फार की सारी धूमधाम आर्जी है, उसके बाद उनका ठिकाना जहन्नम है जो अबदी है। यानी मोमिन बंदों को ये समझना होगा, ये यकीन करना होगा कि कुफ्फार की सारी धूमधाम वक्ती है, आर्जी है और हमेशा के लिए उनका ठिकाना जहन्नम है, दोज़ख है, जो कि अबदी ठिकाना है। अल्लाह ताला फरमाता है कि इन काफिरों की बदमस्ती के सामान तायुश यानी ऐश के सामान, उनकी राहत व आराम, उनकी खुशहाली और फारिगुल बाली यानी फुर्सत के औकात जो गुजारते हैं
ان کی طرف اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یعنی دراصل آپ کے امتی نظریں نہ ڈالیں، یہ سب عنقریب زائل ہو جائے گا یعنی محو ہو جائے گا، مٹ جائے گا، اور صرف ان کی بدعمالیاں عذاب کی صورت میں ان کے لیے باقی رہ جائیں گی۔ ان کے تمام نعمتیں آخرت کے مقابلے بالکل ہیچ ہیں، یعنی ان کے ساتھ اگر کوئی چیز باقی رہے گی تو ان کے اعمال باقی رہیں گے، ان کے اعمال کی سزا باقی رہ جائے گی، اور دنیا میں انہوں نے جو کمایا، جو چیزوں میں عیش کیا، وہ تمام کی تمام یہیں پر دھری رہ جائیں گی۔ اسی مضمون کی بہت سی آیتیں قرآن کریم میں ہیں، مثلا ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا فلا یغررک تقلبهم فی البلاد۔ اللہ کی آیتوں میں کافر ہی جھگڑتے ہیں، ان کا شہروں میں گھومنا پھرنا آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے، یعنی کفار لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں اور زمین پر فخر سے اکڑتے ہوئے چلتے پھرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی نصیحت کرتا ہے کہ مومن بندے ان کے چلنے پھرنے سے دھوکے میں نہ آئیں۔ دوسری جگہ ارشاد ہے ان الذین یفترون علی اللہ الکذب لا یفلحون، جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پاتے، دنیا میں چاہے تھوڑا سا فائدہ اٹھا لیں لیکن آخر تو انہیں ہماری طرف ہی لوٹنا ہے، پھر ہم انہیں ان کے کفر کی پاداش میں سخت تر سزائیں دیں گے۔ یعنی یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، اللہ کے تعلق سے غلط باتیں پھیلاتے ہیں، اللہ کی کتابوں کے تعلق سے اور اللہ کے پیغمبروں کے تعلق سے جو باتیں غلط پھیلاتے ہیں، وہ دنیا میں تو تھوڑا سا فائدہ اٹھا لیں لیکن اللہ تعالیٰ ہی کی طرف چونکہ ہر بندے کو لوٹنا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور ان کو سخت عذاب میں مبتلا کرے گا۔ ان کے برعکس وہ لوگ جن کے پاس عیش و عشرت کا سامان نہیں لیکن ان کا دل تقوی کے نور سے منور ہے، اللہ تعالیٰ کی جناب میں ان کا بڑا بلند مقام ہے۔ یعنی اگر ہم کمپیریٹیولی دیکھیں تو کفار کی بنسبت مومن بندے عموماً عیش و عشرت کا سامان نہیں رکھتے بلکہ تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، سر تپا تقوی کا مینار بنے ہوتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے اپنا گھر، اپنا وطن، اپنے اہل و عیال چھوڑنے پر یہ راضی ہوتے ہیں یا راضی ہو چکے ہیں، اللہ کی راہ میں اپنی جان، اپنا مال، اپنا ہر کچھ لٹانے کے لیے راضی ہوئے، یہاں تک کہ انہوں نے ان باتوں کو ثابت بھی کر کے دکھایا، پھر بھی اپنے پچھلے گناہوں پر شرمندہ ہیں، اللہ سے خوف کرتے ہیں، یعنی نیکی کے اعلیٰ مقام پر پہنچ کر بھی وہ اپنے پچھلے گناہوں کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتے ہیں، اللہ سے خوف کرتے ہوئے توبہ کرتے ہیں، گڑ گڑا کر نم آنکھوں کے ساتھ اللہ کے آگے سر بجود ہیں کہ وہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے، انہیں حشر کے دن کی ذلت سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے کیونکہ وہ دین کے لیے مخلص ہیں، چونکہ اللہ نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے ایمان کو اپنے نیک اعمال سے ثابت کیا ہے، وہ مخلص ہیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور قبول کرنے کا اعلان بھی کرتا ہے۔ پھر انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جہاں ابدی زندگی ہوگی، بے شمار نعمتیں ہوں گی، وہاں یہ مہمان ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا میزبان ہوگا۔ نزلا من عند اللہ، مہمانی ہے اللہ کے پاس سے۔ جنت کی نعمتوں کی کیفیت اور قیمت کا اندازہ اس جملے سے ہوتا ہے جس میں فرمایا مہمانی ہے اللہ کے پاس سے، یعنی یہ سب اللہ کی طرف سے ضیافت کے طور پر ہے۔ ضیافت کی تعبیر کس قدر شیریں ہے اور وہ بھی اللہ کی ضیافت ہو، چونکہ ضیافت میں اکرام و احترام، پیار و محبت، امن و سکون کی فضا ہوتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جب جنت کی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں تو ساتھ میں بھی فرماتے ہیں کہ جتنی نعمتیں جنتیوں کو دی جائیں گی دراصل وہ اللہ کی مہمانی ہوگی، اللہ کی طرف سے ضیافت ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کی میزبانی کرے گا۔ یعنی بندوں کے لیے ایک اعزاز ہے، ایک بہت بڑا ان کے حق میں فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ بذات خود ان کا میزبان ہوگا، اس سے بڑھ کر اور کیا نعمت ہو سکتی ہے۔ وما عند اللہ خیر للابرار، اور جو اللہ کے پاس ہے نیک لوگوں کے لیے بہتر ہے۔ نیکی کرنے والوں کے لیے اللہ کے پاس موجود ضیافت کا دنیاوی نعمتوں کے ساتھ موازنہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ یعنی جن بندوں کی ضیافت مہمانی بذات خود اللہ کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ان بندوں کی نعمتوں کا کوئی کمپیریزن دنیاوی نعمتوں سے جو کہ وقتی ہیں اور کوالٹی میں کچھ نہیں ہے بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ کفار کی نقل و حرکت اور عیش کی زندگی سے مومن کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، یہ متاع قلیل ہے جس سے اللہ تعالیٰ ان کو مستفید کیے ہوئے ہے، جبکہ ان کا مستقل ٹھکانہ جہنم ہے۔ حقیقی کامیابی صرف ان کے حصے میں آئے گی جن لوگوں نے ایمان لایا اور اپنے ایمان کو عمل صالح سے ثابت کیا،
یعنی اللہ کی رضا کے لیے اپنے گھر، اپنے وطن، اپنے اہل و عیال کو بھی ترک کر دیا، یہاں تک کہ اپنی جان دینے کے لیے بھی راضی ہو گئے۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کیا جائے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور بے شمار نعمتیں وہاں ہوں گی۔ اور سب سے بڑا فضل یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بذات خود ان کا میزبان ہوگا اور وہ ان لوگوں کی ضیافت کرے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔